औरंगजेब आलमगीर तशरीफ लाते हैं। फिर बादशाह खरामा खरामा चलते हुए अपने तख्त पे जलवा अफरोज हुए। मेरे मुअज़्ज़ज़ टोस्ट मास्टर दोस्तों और मेहमानाने कराम, औरंगजेब आलमगीर ख़ानदान मुग़लिया का तकरीबन 7वां बादशाह था। वो बहुत मुत्तकी और परहेजगार था, और ये सुना है कि वो रोटियां टोपियां बेचकर और कुरान पाक की कताती करके गुजर बसर करते थे। और उनके बारे में मशहूर था कि उन्होंने ना कोई नमाज छोड़ी और ना कोई बाई। बहरहाल ये सलातीन जो होते थे उनकी ये मजबूरी थी कि वो अपने भाइयों के साथ बड़ा अच्छा सलूक करते थे। तो एक दफ़ा जब वो अपने तख्त पे जलवा फरमा थे, दरबार जारी था, तो फरियादियों की बारी आई कि फरियादियों की दादरसी की जाएगी। तो फरियादी हाजिर हुआ। कहो फरियादी, तुम्हारी क्या फरियाद है? हजूर वाला, मैं कोई आम फरियादी नहीं हूँ, मैं एक फ़नकार हूँ। मैंने सुना है कि आपके दरबार में फ़नकारों की बड़ी कदरदानी की जाती है। मैं भी अपने फ़न की दाद वसूल करने आया। तुम्हारा फ़न क्या है? मैं एक बहरूपिया हूँ। बहरूपिये तो तुम्हारा कमाल फ़न ये होगा कि तुम ऐसा रूप धारो कि मैं तुम्हें पहचान ना सकूं, और अगर ऐसा हो गया तो तुम्हें ज़रूर तुम्हारे फ़न की दाद मिलेगी। कुछ अरसे बाद औरंगजेब आलमगीर अलील हो गए। तबीबों ने इलाज शुरू कर दिया। अदालत तवील होती चली गई। महल में उदासी छा गई। हर नमाज के बाद दुआएं मांगी जाने लगीं, लेकिन मर्ज जाने का नाम ही नहीं लेता था। एक दिन खादम ने आके इतला दी कि शहनशाह ईरान को बादशाह की इलादत की खबर मिल गई है और उसने अपना खुसूसी तबीब भेजा है। बादशाह ने इशारे से कहा कि उसे मेहमान खाने में ठहरा दिया जाए। खादम ने जवाब दिया, बादशाह साहब वो कहता है कि वो मुसर है कि पहले मैं बादशाह की तबीयत देखूंगा फिर आराम करूंगा। बुला लिया गया। एक शख्स जो चेहरे से जिसके जहानत टपकती थी, स्याह रंग का जुब्बा पहना हुआ था, सर पे एक टोपी थी, वो दाखिल हुआ और पीछे उसके 20 खादम दाखिल हुए जिन्होंने अपने सर के ऊपर दवाइयों के डब्बे उठा रखे थे। तबीब बादशाह की तरफ बढ़ा और बादशाह का हाथ पकड़कर उसकी नब्ज चेक करनी शुरू की। बादशाह पे नकाहत तारी थी, लेकिन बादशाह ने आंखें खोली, थोड़ी सी देर के लिए देखा और कहा, मैंने तुम्हें पहचान लिया। बहरूपिये को अपने फ़न की शिकस्त पे बहुत अफसोस हुआ, अफसुर्दगी तारी हो गई और उसने जल्दी से इजाज़त चाही और चला गया। काफ़ी अर्से तक उसका पता न चला। ईद का दिन था। बादशाह सलामत ने शाही किले की मस्जिद में ईद की नमाज अदा की और उसके बाद अपने महल के दरवाजे मसाकीन के लिए खोल दिए। लेकिन ईद के दिन एक और रस्म होती थी कि बादशाह अपना दरबार लगाते थे और कुर्ब व जवार के इलाकों के राऊसा, उमरा और नवाबीन आते थे और बादशाह को नज़र गुजारते थे। दरबार लगा हुआ था, उमरा बैठे थे, हीरे जवाहरात की तिश्तरियाँ बादशाह के हाथ के नीचे से गुजर रही थीं। आखिर में एक शहजादा उठा जिसने सुर्ख कलर की कबा पहनी हुई थी, सर पे खूबसूरत ताज था, कमर पे तलवार हमायल थी। कहने लगा, बादशाह सलामत, मैं आपकी नज़र एक बहुत खूबसूरत चीज़ करना चाहता हूँ। ये इस डिबिया में ऐसा मोती है जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता चला आ रहा है, और हमारे ख़ानदान में कहानी है कि हमारे अजदाद में किसी की दोस्ती एक जिन से हो गई थी, तो उसने कोह काफ से ला के उसको ये मोती दिया था। इसकी मिसल इस दुनिया में नहीं मिलेगी। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं खुद आपको नजर करूँ। इजाज़त है। शहजादा बड़ा और बादशाह को नजर की। बादशाह ने निगाह उठाई, ज़ेरे लब मुस्कुराए
میں نے تمہیں پہچان لیا. اس کو دوبارہ اپنے فن کی شکست پہ بہت افسوس ہوا, آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور وہ جلدی سے اجازت لیا اور چلا گیا. ایک دن بادشاہ کا دربار لگا ہوا تھا. خادم نے آگے اطلاع دی, بادشاہ سلامت دکن سے ایک ایلچی آیا ہے, اس نے آپ سے بہت ضروری ملنا ہے, حاضر کیا جائے. بادشاہ سلامت دکن کے راجاؤں نے بغاوت کر دی ہے, وہاں کے حالات بہت خراب ہو گئے ہیں, آپ کے عہدیداروں کو نکال دیا ہے. بادشاہ نے اپنے وزیروں سے رائے طلب کی. وزیروں نے کہا کہ آس پاس کے علاقوں میں آپ کے وفادار ہیں, آپ ان کو حکم دیں کہ وہ جا کے اس بغاوت کو کچل دیں. بادشاہ نے کہا اگر میں نے کسی اور کو یہ ذمہ داری تفویض کر دی تو لوگوں کو یہ ہوگا کہ بادشاہ خود سنجیدہ نہیں ہے, ہم خود جا کے ان کی سرکوبی کریں گے. لشکر کو تیاری کا حکم دیا جائے. لشکر تیار ہو گیا, منزلوں پہ منزلیں مارتا ہوا دکن کی طرف بڑھنے لگا. رستے میں بادشاہ کا لشکر ایک ویرانے سے گزر رہا تھا. اچانک وہاں جھونپڑیوں کی ایک بہت لمبی قطار نظر آئی. بادشاہ نے لشکر کو رکنے کا حکم دیا اور کہا کہ معاملہ پتہ کرو. خادم نے آ کے بتایا کہ بادشاہ سلامت یہاں سے کچھ دور ایک غار میں ایک اللہ کے بزرگ رہتے ہیں, وہ بڑی پہنچ والے ہیں, ان کی بڑا شہرہ ہے, لوگ ان کے پاس اپنی دعاؤں کے لیے آتے ہیں. تو اب ان کے عقیدت مندوں کی جہاں ایک بستی بن گئی. بادشاہ خود بڑا موتقد تھا ولیوں کا, اور مغل بادشاہوں کے بارے میں آتا ہے کہ یہ ولیوں کے بڑے موتقد ہوتے تھے اور ننگے پاؤں جا کے ان کے مزاروں کی یا ان کی جا کے زیارت کیا کرتے تھے. بادشاہ نے لشکر کو رکنے کا حکم دے دیا اور کہا کہ ہم اس بزرگ کی زیارت بھی کریں گے اور اس کی دعا بھی لیں گے. دوسرے دن بادشاہ بے نفس نفیس اس بزرگ کے پاس پہنچا. بادشاہ نے بزرگ کو دیکھا, اس پہ روب طاری ہو گیا. نورانی چہرہ, سفید باریش, زلفیں لمبی, سر پہ امامہ, اور آنکھیں بند کر کے عالم استغراق میں ہیں, اپنی عبادت کر رہے ہیں. بادشاہ انتظار کرتا رہا, انتظار کرتا رہا, انتظار کرتا رہا, لیکن بزرگ نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی. آخر بادشاہ نے کہا کہ یہ اللہ والے بزرگ ہیں, اپنی عبادت میں مشغول ہیں, میں دوبارہ آ جاؤں گا. بادشاہ اٹھا. بادشاہ نے اٹھ کے بزرگ کے ہاتھوں کو بوسہ دینے کے لیے جھکا. جب اس نے اپنے ہاتھ بڑھائے تو بزرگ نے ہاتھ پکڑ لیے. بس بادشاہ سلامت, بس. بادشاہ کو حیرت ہوئی کہ یہ بزرگ کیا کہہ رہے ہیں. بزرگ نے کہا بادشاہ سلامت مجھے پہچانیے, میں وہی بہروپیہ ہوں جس کو آپ پہلے 2 دفعہ نہیں پہچان سکے. بادشاہ کو حیرت کا جھٹکا لگا, لیکن بادشاہ تو اس نے اپنے اعصاب کو سنبھال لیا اور اس نے کہا واقعی اس دفعہ تم نے مجھے ہرا دیا. ہم ابھی دکن کی مہم پہ جا رہے ہیں اور واپسی میں ہم تمہارے فن کی قدر ضرور کریں گے. بہروپی نے کہا بادشاہ سلامت میرے فن کی یہ قدر کیا کم ہے کہ یہ نقل تھی کہ شہنشاہ ہند میرے قدموں پہ جھک رہا تھا, تو نقل یہ ہے تو اصل کیا ہوگا. اب میں اصل کا مسافر ہوں, اب مجھے کسی داد کی طلب نہیں ہے. اور یہ کہہ کر اس نے دوبارہ اپنے استغراق میں مصروف ہو گیا اور بادشاہ سلامت وہاں سے چلے گئے. تو میرے ساتھیوں, یہاں ایک طرف یہ ایک مجازی سے عشق حقیقی کی کہانی ہے, وہاں یہ بھی ہے کہ اگر ہم کسی چیز کے لیے اپنے اندر جنون پیدا کر لیں تو پھر نہ صرف آپ کو اپنا مقصد ملے گا بلکہ اس سے بھی بہت زیادہ حاصل کر سکتے ہیں.